channel. Hi, I am Pookie. Stories full of fun and adventure. जंगल की नरम सुबह थी। रोशनी दरख्तों के पत्तों से छन छन कर नीचे गिर रही थी। परिंदे खुशी से गीत गा रहे थे और हवा में बारिश के बाद की ताजगी फैली हुई थी। पुकी बहादुर हाथी बांस के दरख्त के नीचे खड़ा अपनी सूंड से पत्ते हिला रहा था। उसका दोस्त रॉनी, एक छोटा सा शरारती पपी, अभी सोया हुआ था। पुकी मुस्कुराते हुए बोला, उठो रॉनी, सूरज निकल आया है। रॉनी नींद में बड़बड़ाया, बस 5 मिनट और। पुकी ने हंसते हुए एक छोटा सा पानी का छींटा रॉनी पर फेंका। रॉनी उछलकर बोला, पुकी, तुमने फिर पानी फेंका मुझ पर? पुकी जोर से हंसा और बोला, वरना तुम तो शाम तक नहीं उठते। नाश्ता करने के बाद रॉनी ने कहा, चलो आज दरिया के किनारे चलते हैं। सुना है वहाँ के पानी में नीला आसमान झलकता है। पुकी ने खुशी से सर हिलाया। दोनों जंगल की पगडंडी पर चल पड़े। तितलियां उनके इर्द गिर्द नाच रही थीं। नदी की आवाज दूर से सुनाई दे रही थी। लेकिन जब वो दरिया के पास पहुंचे तो अचानक दोनों ठुठक गए। उनके सामने वो लकड़ी का पुल, जो हमेशा मजबूत और खुशनुमा लगता था, अब टूट चुका था। आधा बह गया था। रस्सियां लटक रही थीं, लकड़ियां पानी में बह रही थीं। रॉनी ने खौफ से कहा, ये तो टूट गया। पुकी ने संजीदगी से कहा, अगर हम वापस चले गए तो दूसरी तरफ रहने वाले सब दोस्त फंस जाएंगे। उसी वक्त दूसरी तरफ से आवाज आई, हेलो हेलो, कोई है? ये उनका दोस्त मीलू बंदर था, जो पुल के पार फंस गया था। मीलू ने जोर से कहा, मैं यहाँ हूँ, पुल टूट गया है, मैं वापस नहीं जा सकता। पुकी और रॉनी ने एक दूसरे को देखा। पुकी ने कहा, हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं मीलू, हम पुल ठीक करेंगे। रॉनी ने हैरत से पूछा, लेकिन कैसे? पुकी मुस्कुराकर बोला, जैसे हम हमेशा करते हैं, साथ मिलकर। और यूं शुरू हुआ उनका पुल मिशन। पुकी ने जमीन पर अपनी सूंड से एक नक्शा सा बनाया। हमें लकड़ियां और मजबूत रस्सियां चाहिए, हम खुद नया पुल बनाएंगे। रॉनी ने फौरन कहा, मैं लकड़ियां ढूंढता हूँ। पुकी ने जवाब दिया, ठीक है, मैं रस्सियों का बंदोबस्त करता हूँ। दोनों जंगल के अंदर चले गए। दरख्तों के बीच से हल्की हवा चल रही थी। अचानक पुकी ने देखा कि एक पुराना दरख्त गिरा हुआ है और उसके नीचे बंधी एक पुरानी रस्सी पड़ी है। जैसे ही उसने रस्सी खींची, सामने से एक शरारती चीख आई, अरे ये मेरा झूला, ये मेरा झूला है। वो एक चुलबुली बंदरिया थी, कीकी। कीकी गुस्से से बोली, किसने मेरी रस्सी छुई? पुकी ने नरमी से कहा, हम तुम्हारा झूला नहीं तोड़ रहे, बस थोड़ी मदद चाहिए। रॉनी ने कहा, हम पुल ठीक कर रहे हैं ताकि मीलू वापस महफूज आ सके। कीकी ने थोड़ा सोचा, फिर बोली, मैं मदद करूंगी, लेकिन पहले तुम मेरा नारियल वापस लाके दो, जो गड्ढे में गिरा है। रॉनी ने फौरन कहा, ओह ये तो आसान है, मगर गड्ढा बहुत गहरा था। पुकी ने अपनी लंबी सूंड नीचे बढ़ाई। रॉनी ऊपर से हदायत देता रहा। आखिरकार नारियल निकल आया। किकी खुशी से बोली, अब मैं तुम्हारी टीम में हूँ। अब तीनों दोस्त एक टीम बन गए, पुल मिशन टीम। वो लकड़ियां जमा करने लगे, रस्सियां बांधने लगे। पुकी भारी लकड़ियां उठाता, रॉनी रस्सियां बांधता और कीकी ऊपर दरख्तों से देखकर कहती,
یہ والی لکڑی تھوڑی دائیں طرف کرو۔ بارش کے بادل پھر اکٹھے ہونے لگے، ہوا تیز ہو گئی۔ پوکی بولا، جلدی کرو، پانی بھرنے والا ہے۔ پہلا حصہ مکمل ہوا۔ میلو دوسری طرف سے تالیاں بجا رہا تھا، مگر اچانک ایک لکڑی پھسل گئی۔ رونی لٹک گیا۔ کیکی چیخی، رونی! پوکی نے فوراً سونڈ بڑھا کر رونی کو تھام لیا۔ رونی سانس لیتے ہوئے بولا، میں ٹھیک ہوں اور میں ہار نہیں مانوں گا۔ سب نے دوبارہ کام شروع کیا۔ پوکی لکڑیاں جوڑتا رہا، کیکی پتوں سے رگڑ کر کم کرنے کے لیے لپٹتی رہی اور رونی رسیاں کس کر باندھتا رہا۔ بارش تھم گئی، آسمان سے سورج کی کرن نکل آئی اور وہ دریا کے پانی پر چمکنے لگی۔ پوکی بولا، دیکھو، امید واپس آ گئی ہے۔ آخری لکڑی جوڑنے کا وقت آیا۔ میلو نے دوسری طرف سے کہا، ہمت کرو، بس تھوڑا سا باقی ہے۔ جیسے ہی پوکی نے آخری لکڑی رکھی، دریا کا بہاؤ تیز ہو گیا۔ پانی کی لہریں زور سے ٹکرائیں، پل ہلنے لگا، سب چیخنے لگے، پکڑو رسی باندھو، پکڑو رسی باندھو۔ پوکی نے پوری طاقت لگا کر سونڈ سے رسی کھینچی اور گانٹھ لگا دی۔ پانی رک گیا، پل مضبوطی سے کھڑا رہا۔ میلو خوشی سے اچھل پڑا، تم لوگ کمال کے ہیرو ہو۔ سب نے زور سے نعرہ لگایا، ہم نے کر دکھایا۔ دریا کے دونوں کناروں پر ایک مضبوط پل بن چکا تھا۔ میلو آ کر پوکی کے گلے لگ گیا، دوست، تم نے میرا یقین بچا لیا۔ کیکی نے ہنستے ہوئے کہا، اور میرا ناریل بھی۔ سب ہنس پڑے۔ پھر پوکی نے لکڑی کے تختے پر لکھا، فرینڈشپ برج، یعنی کہ دوستی کا پل، اور اسے پل کے بیچ میں گاڑ دیا۔ غروب آفتاب ہوا، دریا کے پانی پر سورج کی نارنجی روشنی جھلکنے لگی۔ پوکی، رونی، کیکی اور میلو خاموش بیٹھے منظر دیکھ رہے تھے۔ ہوا میں دوستی کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ پوکی نے آہستہ سے کہا، پل صرف لکڑی اور رسی سے نہیں بنتے، دل سے بنتے ہیں۔ سب نے آسمان کی طرف دیکھا، بادلوں نے دل کی شکل بنائی اور سنہری روشنی نے پورے آسمان کو چمکا دیا۔ دوستی اور ہمت اگر ساتھ ہو تو کوئی پل کبھی ٹوٹتا نہیں رہتا۔